जी दर्द तो नहीं मिला, ये हाथ मिले थे बिल्कुल। शाहपुर में एक जवान उम्र खातून की जिसके हाथों पर मेहंदी भी लगी थी। मैं कह रहा हूँ कि सरेआम लटकाया जाए, और ये से दर्दनाक कहानी है कि बिल्कुल बहुत जुल्म किया हुआ है जी। ये वाकई दरिंदे इस तरह करते हैं। हम हर रोज़ हर सुबह एक नई खबर सुनते हैं। इंतहाई अज़ियतनाक वाक़या नहीं है ये? सब में इतला की है, इसे हाथ पाँव मिले हुए, जिसके घर में कोई औरत जो गुमशुदा रिपोर्ट हो या कुछ भी हो ना, हमारे ये थाना शाहपुर में हाथ पाँव उसके मिले हुए हैं। जानवर के साथ भी कोई ऐसे नहीं करता जी, जो इसके साथ हुआ। इसमें गरीब ने कितनी चीखें मारी होंगी, क्या होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूँ एहसन अवान। नाज़रीन, आज मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं अपनी कहानी कहाँ से शुरू करूँ। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हुआ है। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ थाना शाहपुर के इलाके दौरानपुर में। मेरे सामने आपको जो नहर नज़र आ रही है, इसमें एक खातून के कटे हुए हाथ और पाँव बरामद हुए हैं। वो खातून कौन थी, इसे क्यों कत्ल किया गया, इतना जुल्म किसने किया, जालिम कातिल कौन है, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा। हम पुलिस ऑफिशियल से भी बात करेंगे और यहाँ मुअज़्ज़िज़ीन इलाका से भी खुसूसी गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ ही रहिए। जी नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त दौरानपुर के नाजिम मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं। नाजिम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। उसी जगह पर खड़े हैं जहां पर खातून के हाथ और पाँव मिले थे। क्या कहेंगे, ये क्या था, कैसे बरामद हुए, उसके बाद क्या हुआ? सबसे पहले आपका शुक्रिया आज अखबार टीवी का कि आप आए और इस इलाके का ये महीना किया। ये दो दिन पहले ये नहर में एक खातून की शाहपुर में हाथ और पाँव उधर से आया। उधर हमारे साथ गांव में जो बच्चे ये कूड़ा कचरा इकट्ठा कर रहे थे, उसमें ये शाहपुर भी निकल आया। फिर ये इलाकों के लोगों ने बताया, फिर थाने को इन्फॉर्म किया, बका गुलाम चौकी और मुज़म्मिल खान भी आया। उसने फिर वो उठाए। जो हमारा जो SHO साहब है, उसे हमारी बहुत उम्मीद है कि ये इंशाल्लाह किसकी बहन या बेटी या बहू कोई होगी। इसका हमारा जो इलाका है ये बहुत खूब रस्म है, और इसका कुछ खामखा कुछ करना है, हल निकालना है। पहले भी इसमें कई लाशें भी आई हुई है। और ये नहर जो है ये इसको जो कहते हैं शेख वाला, ये शेख वाले पर मशहूर है। और इसका बंदोबस्त कोई ना कोई, हम ख़ुद भी जितने इलाका है, चौगलपुरा, पखा गुलाम, असाद बुद्धू, समर बाग, रानो गढ़ी, सब में इतला की है। इसे हाथ पाँव मिले हुए, जिसके घर में कोई औरत जो गुमशुदा रिपोर्ट हो या कुछ भी हो ना, हमारे ये थाना शाहपुर में हाथ पाँव उसके मिले हुए हैं इस नहर में। अच्छा, ये बताएं, शाहपुर में तो कटे हुए हाथ पाँव थे खातून के, हमने देखी उस तस्वीर पे पाँव पे मेहंदी भी लगी थी, हाथ पे भी मेहंदी लगी थी। तो कोई उसका धड़ मिला है यहाँ पे इसी नहर में, या धड़ अभी तक नहीं मिला? नहीं जी, धड़ तो नहीं मिला, ये हाथ मिले थे बिल्कुल। बेशक आपकी बात ठीक है, उसमें मेहंदी भी लगी हुई थी और साथ उसमें कुछ अंगूठे भी थी गालिबन, और ये पाँव थे, और धड़ मल नहीं मिला था इसमें। नहीं है, अंगूठियाँ जो थी वो सोने की थी या वैसे? ये अभी कुछ पता नहीं रहा जी, सोने की या ऐसी थी। चूँकि आप इस इलाके के नाज़िम हैं, किसी ने रब्ता किया आपके साथ, ये नहर कहाँ से आई है, फिर ख़त्म कहाँ पे हुई है? ये नहर तो आई है जी बहुत वर्सक रोड से। ये हमारी इसको जियो कटा कहते हैं, और ये गया हुआ है ऐसे चमकनी जगड़ा के साथ ये ख़त्म हो गया उधर उधर से, बस ये छोटी सी नाली बन गई है। फिर ये इसका नहर की ये स्टोरी है जी। यकीनन आपने मसाजिद में ऐलानात भी किए होंगे कि इस तरह हाथ पाँव मिले हैं, किसी ने रब्ता वगैरह किए? नहीं जी, किसने भी रब्ता नहीं किया। हमने जो इलाकों के मस्जिद थे उनके, हमारे पास एक ग्रुप है, उस ग्रुप में हमने फैलाई है खबर कि ऐसे हाथ और पाँव इस औरत के मिले हुए, जो जिसके औरत मिस हुई है ना, अब शाहपुर थाने से मालूमात कर ले, और किसने हमको कोई जवाब नहीं दिया अभी तक। ये दुनिया बड़ी जालिम नहीं हो गई, ऐसे दर्दनाक मौत दे रही है जी। ये बहुत खूब वायरस वाली बात है, और ये अच्छा मैसेज नहीं है। ये पहले कराची में था, पेशावर में ये काम शुरू हो गया। इसका कोई ना कोई CCPO साहब जो है हमारा, उससे बहुत तवक्को है। जैसे कब्ज़ा माफिया, कब्ज़ा ग्रुप हो, ये सबको ख़त्म किया, ऐसा ये काम भी उनके सबूत ने ये भी करेगा इंशाल्लाह। यानी हम देख रहे हैं आए रोज़, हम रिपोर्टें बना रहे हैं, आए रोज़ नए नए तरीक़ों से कत्ल हो रहे हैं। वो जब कत्ल वारदातों पर काबू ही नहीं पाया जा रहा, मुसलसल
اضافہ ہوتا جا رہا ہے. جیسے یہ آپ دیکھیں انتہائی دردناک موت دی ہوگی اس خاتون کو. بالکل جی, یہ جو ہاتھ اس کے کٹی ہوئے, یہ پاؤں, یہ تو ایسے ہے بالکل درندگی کی انتہا ہے. بالکل جی, ایسے ہے کہ جانور کے ساتھ بھی کوئی ایسے نہیں کرتا جی. جو اس کے ساتھ ہوا, اس غریب نے کتنی چیخیں ماری ہوں گی, کیا ہوگا یہ اللہ جانے. بہت ظلم ہوا ہے, زیادہ ظلم ہوا ہے اس جی. جو آپ کی دوسری بات ہے کہ یہ ہمارا علاقے میں جو کم ہو رہا ہے, یہ اور اس سے زیادہ جو ایک گھر میں 2 قتل ہو گئے, 3 قتل ہوئے, کس کو ذبح کیا ہوا ہے, یہ جی ہمارے CCBO سے اب آئے. انشاءاللہ اسے توقع ہے یہ کچھ نہ کچھ بھی کرے گا جی انشاءاللہ. چلیں ہم بھی دعا گو ہیں جو خاتون ہے اس کی شناخت ہو, اور جو جنہوں نے یہ کام کیا ہے ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. بالکل جی, ان کو میں کہہ رہا ہوں کہ سریعام لٹکایا جائے. اور یہ سے دردناک کہانی ہے کہ بالکل بہت ظلم کی ہوا ہے جی, یہ بہت سخت سے سخت سزا دی جائے جی. شکریہ جی میرا بھائی. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ DSP چمکنی سرکل اشفاق خان موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. اشفاق بھائی بہت شکریہ. شاہپور کے علاقے میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا, خاتون کے کٹے ہوئے ہاتھ پاؤں برآمد ہوئے تھے, کیا ہوا اس کے بعد؟ یہ 16 تاریخ کی بات ہے. پولیس کو اطلاع ملی کہ ایک کچرا چننے والے کو ایک شاپر ملا ہے. شاپر میں ایک جوان عمر خاتون کی, جس کے ہاتھوں پر مہندی بھی لگی تھی. 2 ہاتھ ہیں اور 2 پاؤں ہیں. تو پولیس نے موقع پر جا کر موقع کو پریزرو کیا ہے, اور جو ہمارے ٹیکنیکل ٹیم ہے ایویڈنس کلیکٹ کر کے فورنزک کے لیے بھجوائی ہے. DNA پلس نادرا ویریفیکیشن کے فنگر جو پرنٹس ہیں وہ بھجوائی پولیس نے. کب تک ایکسپیکٹڈ ہے کہ فنگر پرنٹس جو ہیں ان کی شناخت ہو جائے گی, فرانزک رپورٹ آ جائے گی, نادرا اپنی رپورٹ دے دے گی؟ ٹائم لگے گا. اگر اس کا ریکارڈ ہے نادرا میں تو انشاءاللہ ہفتے 1.5 ہفتے میں مل جائے گی. اور دوسرا جو نعش کی آئیڈینٹیفیکیشن کی تعلق ہے, تو یہ نہر میں آئی تھی, پانی میں بہہ کر آئی تھی. تو یہ چونکہ جو نہر ہے پوری پشاور سے ہو کر آتی ہے, تو تھوڑی سی یہ ابھی ہم تو انفارمیشن جو لوکل جتنی پولیس اسٹیشن ہے اس کے ساتھ ہم نے ڈیٹا شیئر کیا ہے, لیکن فی الحال اس کا تعین نہیں ہو رہا. کچھ پتہ چلا, کوئی دڑ ملا, کسی نے کچھ رپورٹ کی, کچھ ایسا کچھ معلومات کچھ سامنے آئی؟ نہیں, فی الحال تو نہیں ملی ہے. جب فی الحال تو ہاتھ پاؤں پولیس کو ملے, دڑ وغیرہ ابھی تک نہیں ملا. کیا کہیں گے, جو ہمارے علاقے کے جو ناظم تھا اس سے بھی بات ہو رہی تھی, علاقے میں کافی خوف و ہراس ہے, پولیس نے اس کے بعد کیا کیا؟ بالکل ایک بروٹیلیٹی ہے, انسانیت سوز واقعہ ہے. پولیس کا کام ہے تفتیش کرنا, ملزم کو ٹریس کرنا. تو جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا, جو ایویڈنس تھے واقعاتی شہادت تو پولیس نے اکٹھی کی ہے, اور انشاءاللہ جلد ملزم تک اور اصلی وقوع تک ہم پہنچ جائیں گے. کیا کسی نے کچھ بتایا ہے کہ یہ قریبی کسی نے پھینکی ہے, کچھ شاپر وغیرہ, یا کہیں دور سے آیا ہے یہ شاپر؟ این شاہدین جو تھے اور جس نے اٹھائے تھے اس کی سٹیٹمنٹ پولیس نے ریکارڈ کی ہے. یہ پانی میں آیا ہے, تو نیر اس کے ساتھ پاڑی پورہ کا ایڈجسٹنٹ علاقہ ہے یہ پہا غلام, اور اس سے آگے میں نے جس طرح کہا کہ پوری پشاور سے ہو کر آئی ہے یہ نیر, تو ابھی قبل از وقت ہے. انشاءاللہ جلدی ہم پہنچ جائیں گے. DSP صاحب, پشاور میں ہم ہر روز ہر صبح ایک نئی سی نئی خبر سنتے ہیں, انتہائی اذیت ناک واقعہ نہیں ہے یہ؟ بالکل, یہ اندوناک واقعہ ہے اور یونیک واقعہ ہے, جس نے بھی بروٹیلیٹی کی ہے. انشاءاللہ قانون کی کٹہرے میں ہم اس کو لائیں گے. شکریہ. تھینک یو. نہ شناخت نہ ہی کوئی سراغ لگا. ناظرین, سوال یہ ہے کہ یہ واردات کسی سیریل کلر کی طرف اشارہ تو نہیں؟ اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.